अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, कैसे हो? खैरियत है? शुक्र है। आज हमारे सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन थे, तो मैं जहाँ भी गया पूरे पाकिस्तान से वकला यहाँ पे आए हुए थे लाहौर में। तो वो मुझे सारे कह रहे थे जी अस्सलाम वालेकुम और ऐसे ऐसे भी करते थे। कहते सर जी ये स्टाइल बड़ा वो अप्रिशिएट कर रहे थे मुझे बहुत ज़्यादा। तो जनाब, वोट को इज़्ज़त दो का नारा लगाने वाले नवाज शरीफ के हिमायत याफ्ता सुप्रीम कोर्ट बार के नौ मुंतखब सदर लतीफ़ अफरीदी साहब कामयाब हो गए हैं। मुबारक, आप सबको मुबारक। इस वक्त 8 बजे हैं। मैंने 6 बजे ही वीडियो में बता दिया था कि मैंने कहा इंशाअल्लाह ताला ये उम्मीदवार जो नवाज शरीफ के हिमायत याफ्ता हैं, मुस्लिम लीग नून के हिमायत याफ्ता हैं, ये जीतेंगे। दूसरी तरफ से पीटीआई के लोग थे जो पिट गए हैं। और इंशाअल्लाह ताला मैं आपको ये बता दूं, जब भी इलेक्शन होगा, जब भी इलेक्शन हुआ है, पिछला भी जो इलेक्शन हुआ है और आइंदा जब भी इलेक्शन होगा, इंशाअल्लाह ताला वहाँ पे जो है मुस्लिम लीग नून ही जीतेगी। मैं आपको ये बता दूं, पहले भी नून ही जीती थी वो मेरे पाकिस्तानियों। पहले भी नून जीती थी 70 से 80 एमएनए की सीटों पे। 4 दिन का रिज़ल्ट रोक के आरटीएस सिस्टम को बिठा के इस सेलेक्टेड बंदे को बिठाया गया जिसने पाकिस्तान का भट्ठा बिठा दिया। खुदा की कसम, हमें इमरान से कोई ज़ाती नहीं है। मेरा तो महल्ले का दोस्त है। हम पाकिस्तान के लिए रोते हैं, पाकिस्तान के लिए। हम देख रहे हैं कि यार जो पाकिस्तान आज मैं आज खसूसी तौर पे मैंने जो ऑरेंज ट्रेन है उसके ऊपर सफ़र किया है। खुदा की कसम मेरे दिल से दुआएं निकली हैं मुस्लिम लीग नून के लिए। और मैंने कहा यार पाकिस्तान भी, मैं ऐसी ट्रेन में मैं तुर्की में बैठा था, ऐसी ट्रेन में मैं मलेशिया में बैठा था, मैं यूके में बैठा था। मुझे बड़ी खुशी हुई है। पाकिस्तान में पहली ट्रेन चलाई है, तरक्की की राह पे चलता हुआ पाकिस्तान इन्होंने डबोया है जालिमों ने। इन जालिमों ने चलता हुआ ये कौन जालिम है जो पाकिस्तान के खिलाफ है? रोना आ रहा है इस वक्त, फिजिकली रोना आ रहा है। इन्होंने चलता हुआ उभरता हुआ पाकिस्तान जमीन बोस कर दी है अपने मतलब के लिए, अपने इतने से मतलब के लिए पाकिस्तान को इन्होंने डबो दिया है। मुझे बड़ा ही दुख होता है और आज मुझे बड़ी खुशी हुई है जब मैं ट्रेन में बैठा हूँ। उनके ऐसे जनाब वो जा रही है, वही सिस्टम मुझे याद आ गया। यूके, ऑस्ट्रेलिया, ये मलेशिया, तुर्की मोटरवे पे हम जाते हैं, हमें सारा कुछ याद आ जाता है। पाकिस्तान के एक नाम लिया जाता है। नवाज शरीफ एक तरक्की का निशान था, जो मेड इन पाकिस्तान था, तरक्की का निशान था। उसको उन्होंने नाजायज़ तौर पे उसकी हुकूमत को गिराया है। ये मैं क्या कहूँ कि कितना अफसोस हो रहा है मुझे। लेकिन चलें, इस वक्त मैं वीडियो एक खुशी की बना रहा हूँ, तो मैं ज़रा उधर तो जो इधर दिल उधर मेरा चला जाता है पाकिस्तान के हवाले से। जब ऐसी बात हो ना, मेरा दिल खुद ब खुद कसम से उधर चला जाता है कि यार ये पाकिस्तान के साथ क्या खिलवाड़ कर रहे हैं ये लोग। ये पाकिस्तान के रहने वाले नहीं हैं। ये क्यों ऐसा सोचते हैं? क्यों नहीं जमहूरियत को आगे बढ़ने देते? क्यों नहीं आइन की हुकूमत आने देते, आइनी हुकूमत? तो जनाब मैं फिर उधर जा रहा हूँ। मैं माफ़ी चाहता हूँ, जज्बाती हो जाता हूँ। आपको भी शायद मैं कई दफ़ा जज्बाती कर देता हूँ। तो मैं इस वक्त वो खुशी वाली बात आपसे करना चाह रहा हूँ कि पूरा पैनल जो है आसमा जहांगीर साहब का मैडम का जीत गया है। और मुझे अब याद है कि जब आसमा जहांगीर साहब लड़ी थी तो तब मैं नून लीग वालों की तरफ से, नवाज शरीफ की तरफ से हिदायत आई थी कि जनाब इसको जिताओ, और तब से वही पैनल जीत रहा है अल्लाह के फजल से। तो इस दफ़ा भी सारे हम नून लीग वाले और जस्टिस पार्टी वाले सारे इनको सपोर्ट कर रहे थे। मैंने 6 बजे ही आपको पेशन गोई कर दी थी कि इंशाल्लाह ये जीतेगा। पूरा पैनल जीता है
اور یہ بڑی خوشخبری ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آج شام تک دیکھیں گے کہ نواز شریف صاحب کی طرف سے بھی مبارکباد ان کو مل جائے گی، کیونکہ ابھی میں تازہ ترین سب سے پہلے خبر آپ کو دے رہا ہوں۔ ابھی یہ خبر جو ہے نا، یہ چونکہ میں وہاں موجود تھا تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ لطیف افریدی اور فاروق شہزاد رانا صاحب، یہ سارا پینل جو ہے وہ عاصمت جہانگیر صاحبہ کا جیت گیا ہے، اور یہ نواز شریف صاحب کی بھی اس میں مبارکباد آئے گی، اور اس میں مریم نواز صاحبہ کی بھی مبارکباد آئے گی۔ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کیونکہ ان کو بھی ہم نے بتا دیا ہے، تو یہ بڑی کامیابی ہے۔ اور ان کا یہ نعرہ تھا افریدی صاحب کا کہ ووٹ کو عزت دو۔ کل ایک ویڈیو چلی ہے جس میں اس نے کہا تھا کہ ووٹ کو عزت دو، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو ہے اب میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جہاں بھی ضمنی الیکشن ہو، جہاں بھی ہو، نون لیگ ہی جیتے گی انشاءاللہ تعالیٰ، نون لیگ ہی جیتے گی۔ یہ پی ٹی آئی تو ایسی پٹے گی کہ اس کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ یہ جب اس کے اوپر سے سلیکٹرز کا ہاتھ نکل جائے گا نا، سلیکٹرز کا، تو یہ اس کا نام و نشان تک مٹ جائے گا۔ یہ ایسے آئیے تو ایسے ہی جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ جو لوگ پاکستان کے خیر خواہ نہیں ہیں، جو لوگ ناجائز طریقے سے سارا کچھ کر رہے ہیں، آج جس طرح وہ فیصلہ آیا ہے، وہ فیصلہ اس طرح فیصلہ آتے ہیں کبھی فیصلے کہ جناب طاہر القادری بھی ابھی مفرور ڈکلیئر کیا اس عدالت نے، اور اسد عمر کے اوپر بھی فرد جرم، جہانگیر ترین کے اوپر بھی فرد جرم، شاہ محمود قریشی کے اوپر بھی فرد جرم، اور عارف علوی کے اوپر بھی، اور عمران خان لاڈلے کو بری کر دیا۔ کیوں بھائی، کیوں بری کر دیا؟ یہ کیا طریقہ ہے؟ لیڈ تو وہ کر رہا تھا، مین سرغنہ تو وہ تھا۔ بہرحال ان چیزوں کا بھی ہم دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن آ گئی ہے، اس چیز کو دیکھیں گے۔ اور پہلے بھی بڑے اچھے طریقے سے عابد ساقی صاحب جو ہمارے ہیں وائس چیئرمین ہیں پاکستان بار کونسل کے، وہ بڑا اہم رول ادا کر رہے ہیں، اور وہ نواز شریف کے بیانیے کے ساتھ ہے۔ یہ جو موجودہ صدر اب پوری کابینہ بنی ہے، یہ نواز شریف کے بیانیے کے ساتھ ہے۔ ہم سب لوگوں کو مبارکباد دیتے ہیں جو مجھے اب فون کر رہے ہیں دھڑا دھڑ، ان کو یہ سب سے پہلے میں نے خبر دے دی ہے کہ نواز شریف کے حمایت یافتہ سپریم کورٹ کا پورا پینل جیت گیا ہے۔ آپ سب کو بہت بہت مبارک۔ میری طرف سے آپ مٹھائی کھائیں، پیسے مجھ سے لے لیں ٹھیک ہے، میری طرف سے کھانا کھائیں، میں آپ کو حاضر ہوں۔ ہم سب کو مبارک ہو۔ ہم پاکستان زندہ باد، اور جو میڈ ان پاکستان ہے وہ زندہ باد، جسٹس پارٹی زندہ باد، نون لیگ زندہ باد، قانونی ٹی وی آپ کا زندہ باد، جو سبسکرائب کر رہے ہیں وہ زندہ باد، جنہوں نے ابھی کرنا ہے نا وہ بھی زندہ باد۔ تھینک یو ویری مچ جی، خدا حافظ۔ خوشی کی خبر آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی ہے۔